शौहर के मरने के बाद देवर जिद करने लगा कि मैं भाभी से शादी करूंगा, लेकिन मैंने इनकार कर दिया। मैं नमाज कुरान पढ़ती और हर वक्त शौहर की मगफरत के लिए दुआएं करती रहती, मगर अब देवर छुप कर मेरे कमरे में आ जाता, कभी मेरा हाथ पकड़ लेता तो कभी मेरी कमर पर हाथ लगाता। एक दिन मैंने उसे थप्पड़ मारकर कमरे से निकाल दिया। अगली सुबह तहज्जुद की नमाज पढ़कर मैं कुरान पढ़ रही थी जब वो कमरे में आया और मुझे कागज देकर बोला, अब तुम खुद मुझसे शादी करोगी। मैंने जैसे ही कागज खोला मेरा दिल फट गया, क्योंकि माँ बाप के मरने के बाद मेरी भाभी और भैया ने मुझे पाला था। तब मैं 12 साल की थी। मुझे आज भी इतना तो याद है कि भाई और भाभी ने कभी मुझे किसी चीज की कमी नहीं होने दी, मेरी हर चीज का ख्याल रखा। और जैसे ही मेरी तालीम मुकम्मल हुई उन्हें मेरी शादी की फिक्र लग गई। उन दिनों मेरी भाभी का कजन उमैर अक्सर हमारे घर आता जाता था और एक दिन वो अपनी माँ के साथ मेरा रिश्ता मांगने आ गया। तब भाई ने उनसे कुछ दिनों का वक्त मांगा। अगले रोज भाई के कहने पर भाभी मुझे कमरे में ले गई और मेरी पसंद नापसंद पूछने लगी। मैंने उन्हें कोई जवाब न दिया और कहा, जो फैसला आप करेंगे मुझे कबूल है। तब वो बोली, देखो आलिया, उमैर एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता है, बहुत अच्छा कमाता है और सबसे बढ़कर ये कि वो तुम्हें पसंद करता है। मैं उमैर को अच्छे तरीके से जानती हूँ, वो तुम्हें बहुत खुश रखेगा। मेरी मानो तो तुम इस रिश्ते के लिए हाँ कर दो। मुझे अपनी भाभी पर पूरा एतमाद था, क्योंकि आज तक उन्होंने मुझे कोई तकलीफ नहीं दी थी, मुझे माँ बनकर पाला था, इसलिए मैं इस शादी के लिए मान गई। मेरे भाई ने मेरी शादी बड़े धूमधाम से की, किसी चीज की कमी न होने दी। जहेज का सामान भी मेरी मर्जी से लिया गया और फिर जिस दिन मेरी शादी का दिन आया तो सब कुछ एक ख्वाब की तरह लग रहा था। घर में रोशनियों की झलक, मेहमानों की चहल पहल और मेरे दिल में एक अजीब सी गूंज। भाभी मेरे कपड़ों की सलवटें दुरुस्त कर रही थी। वो बार बार कहती, आज तुम मेरी गुड़िया लग रही हो, माशा अल्लाह। उमैर निकाह के बाद जब मेरी तरफ आया तो बस इतना कहा, तुम्हें देखकर लगता है किस्मत ने मुझे वाकई नवाज दिया है। रुखसती के बाद मैं अपने नए घर आई। एक साफ सुथरा सा फ्लैट, सादगी से सजा हुआ, मगर हर चीज में एक तरतीब थी। उमैर ने दरवाजे पर खड़े होकर कहा, ये घर तुम्हारे कदमों की बरकत से मुकम्मल हुआ है। अगले दिन हमारी पहली सुबह इकट्ठे थी। मैंने नाश्ता बनाने की जिद की। उमैर ने पहले तो मना किया, फिर मुस्कुराकर कहने लगा, ठीक है। हम दोनों ने हंसते हुए नाश्ता किया। वो छोटी छोटी बातों पर खुश हो जाता था, जैसे मैं चाय थोड़ी ज्यादा मीठी बनाती तो कहता, तुम्हारी चाय भी तुम्हारी तरह मीठी है। हनीमून के लिए हम शुमाली इलाका जात गए। गिलगित हिंसा जैसे ख्वाबों की वादियों में वक्त गुजारा। मैंने पहली बार बर्फ को छुआ और उमैर की बाहों में वो लम्हे जैसे साकित हो गए। एक दिन हम खंजराब के मकाम पर खड़े थे। उमैर ने मेरी तरफ देखा और बोला, ये सफेद पहाड़, ये खामोशी और तुम, सब कुछ मुकम्मल है। हमने लंबी वॉक की, चाय के स्टॉल्स पर बैठे मकामी बच्चों को टॉफियां दी और जिंदगी को पहली बार मुकम्मल महसूस किया। उमैर के साथ हर लम्हा नया था। वो मेरी छोटी छोटी बातों का ख्याल रखता, जैसे जब मैं नींद में बातें करती तो सुबह पूछता, रात को तुमने कहा था तुम्हें आइसक्रीम चाहिए, चलो आज चलते हैं। हनीमून से वापसी पर जिंदगी ने एक नया रिदम पकड़ लिया। मैं सुबह जल्दी उठती, नाश्ता बनाती, उमैर दफ्तर जाता और शाम को वापसी पर हम लंबी बातें करते। उमैर को किताबें पढ़ने का शौक था। अक्सर रात को वो कुछ पढ़कर मुझे सुनाता। एक दिन वो गालिब की गजल पढ़ रहा था। मैंने कहा, ये तो बहुत दुखी लाइन है। उसने फौरन कहा, बस याद रखना, अगर कभी तुम्हें दुख दिया तो मैं वो पहला शख्स हूँगा जो तुम्हारा दिल हल्का करेगा। उसी दौरान भाई और भाभी ने दुबई शिफ्ट होने का फैसला किया। भाई की कंपनी ने वहाँ एक ब्रांच खोली थी और उन्हें वहाँ सुपरवाइजरी रोल मिला। शाम को भाई ने कॉल की, आलिया, हम तुम्हें बहुत याद करेंगे, लेकिन हमें इत्मीनान है कि तुम उमैर के साथ हो। भाभी ने भी अलग से बात की, मुझे खुशी है कि तुमने अपने घर को अपना लिया है। अब तुम्हारा जहाँ उमैर के साथ है। मैंने दिल ही दिल में दुआ दी कि जैसे उन्होंने मेरे लिए सब कुछ किया, वैसे ही अल्लाह उनके लिए भी आसानियां पैदा करे। भाई के जाने के बाद घर में कुछ खाली सा लगने लगा, लेकिन उमैर ने वो खला भरने में देर नहीं की। एक शाम मैं किचन में थी, पीछे से आकर उसने मेरी आंखों पर हाथ रखा। बताओ मैं कौन हूँ?
कोई ऐसा जो मुझे चैन से सांस नहीं लेने देता। मैंने जवाब दिया, चैन से नहीं, मोहब्बत से। हमारी जिंदगी का हर दिन अलग रंग लाता। उमर कभी कभार मेरे लिए छोटे तोहफे लाता। एक बार वो मेरे लिए लकड़ी का एक हार लेकर आया जिस पर मेरा नाम कुंदा था। ये मुझे एक छोटे कारीगर से मिला था। तुम्हारा नाम देखा तो लगा जैसे तुम्हारा हिस्सा है। मैंने उसे पहन लिया और कहा, अब इसे उतारोगी तो नहीं? बस फिर वादा करो, मुझे भी कभी दिल से मत निकालना। पहले निकालने का मौका तो दो। वो जोर से हंसा और मैंने पहली बार सोचा कि हर औरत को इतनी आसानी से मोहब्बत नसीब होती है। मैं नहीं जानती थी कि किस्मत ने मेरे लिए कौन सा सफा पलट कर रखा है। उस वक्त बस इतना मालूम था कि उमर वो शख्स है जिसने मुझे फिर से जीना सिखाया। जिंदगी अपने मुकम्मल रंगों में बह रही थी। सुबह की चाय, शाम की गुफ्तगू, रात के किस्से। हमारी नई शादी को 6 महीने होने को आए थे और उमर के साथ हर दिन एक नया तजर्बा था। वो जिंदगी को सादगी में जीने वाला इंसान था, लेकिन उन दिनों मेरे जिस्म और मिजाज में एक अजीब सी तब्दीली आ रही थी। थकन, चक्कर और बेदिली। पहले तो मैंने मामूली समझकर नजरअंदाज किया, लेकिन जब मुसलसल तबीयत बिगड़ने लगी तो उमर ने संजीदगी से कहा, कल डॉक्टर के पास चलते हैं, कोई लापरवाही नहीं। अगले दिन हम करीबी क्लिनिक गए। डॉक्टर ने मुआयना किया और फिर मुस्कुराकर कहा, मुबारक हो, आप माँ बनने वाली हैं। मैंने पहले तो डॉक्टर को देखा, फिर उमर की तरफ, जैसे वो कुछ देर समझ ही नहीं पाया। फिर अपनी कुर्सी से उठकर मेरे पास आया, मेरी पेशानी पर बोसा दिया और बोला, ये मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी है आलिया। हम खुशी से घर वापस आए। रास्ते में वो बार बार कहता रहा, बेटा हो या बेटी, मैं चाहता हूँ वो तुम पर जाए, तुम्हारी जैसी हो। उस दिन के बाद हमारी बातों का महवर बदल गया। घर के एक कमरे में छोटे छोटे बच्चों के खिलौने, कपड़े और छोटा सा क्रैब खरीदने का सोचने लगे। उमर रातों को नेट पर बेबी नेम सर्च करता और रोज नया नाम लेकर पूछता, आलिया ये कैसा है? मैं हंसती, पहले देख तो लें कि लड़का है या लड़की। नहीं, मैं चाहता हूँ बेटी हो। मेरी छोटी सी गुड़िया। 9 महीने जैसे पलक झपकते गुजर गए। उमर हर चेकअप पर मेरे साथ जाता, मेरी हर उलझन को समझे बगैर सुलझाता। उसने मेरे लिए एक डायरी बनाई थी जिसमें हर हफ्ते मेरे जज्बात और उसकी दुआएं लिखी होती। एक दिन उसने कहा, मैं चाहता हूँ जब हमारी बेटी बड़ी हो ये डायरी उसे दूं ताकि वो जान सके कि हम उसका कितना इंतजार कर रहे थे। फिर वो दिन आया जब मुझे लेबर पेन शुरू हुई। उमर मुझे अस्पताल ले गया। मुझे मुकम्मल होश नहीं था, लेकिन उमर की आवाज सुनाई देती रही, सब ठीक हो जाएगा, मैं हूँ यहाँ। कई घंटे बाद मैंने एक नर्स की आवाज सुनी, मुबारक हो, बेटी हुई है। मेरे होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई और मैंने आंखें बंद कर ली। मुझे होश आया तो कमरे में भाभी थी जो दुबई से वीडियो कॉल पर थी। मैंने नर्स से पूछा, उमर कहाँ है? उसे मेरी बेटी को गोद में लेना था। सबसे पहले नर्स ने नजरें चुराई। मैंने बार बार पूछा मगर कोई जवाब ना मिला। दिल में घबराहट बढ़ने लगी। कुछ ही लम्हे बाद भाई की कॉल आई। उसके अल्फाज मेरे दिमाग में गूंजते रहे, आलिया, उमर का रोड एक्सीडेंट हुआ है। अस्पताल से घर जाते हुए वो नहीं रहा। मैंने फोन हाथ से गिरा दिया। मेरी दुनिया जैसे रुक गई, सांस लेना भूल गई। मैं माँ बनी थी और उसी दिन बेवा भी। मैं बेड पर पड़ी थी, लेकिन जैसे जिस्म में जान नहीं रही। बेटी पास थी मगर आंखें मुसलसल दरवाजे पर लगी थीं। शायद कोई कह दे गलत फहमी हुई है, उमर जिंदा है। मुझे फौरन डिस्चार्ज मिल गया क्योंकि मुझे हर हाल में घर पहुंचना था। उमर को आखिरी बार देखना था। मुझे उमर के बगैर घर ले जाया गया, वो ही घर जो उसने मोहब्बत से बसाया था अब अजनबी लगने लगा था। घर में क़यामत का सा मंजर था। उसकी बहनें, माँ और मोहल्ले वाले धाड़े मार मार कर रो रहे थे और उमर का चेहरा कफन में लिपटा मगर वासे था। मेरा दिल बंद होने लगा, कदम डगमगा गए। मैंने अपनी बेटी को सीने से लगाया हुआ था। मेरा जिस्म बेजान था। कुछ समझ नहीं आ रही थी अपने जज्बात का इजहार कैसे करूं। उमर की तदफीन के मामलात मुकम्मल हुए मगर मेरी जिंदगी अधूरी हो गई। मैंने बेटी को सीने से लगाया और बस इतना कहा, अब तुम ही मेरे जीने का मकसद हो। पहले दिन मैंने बेटी को दूध पिलाने की कोशिश की, लेकिन मेरा हाथ कांप रहा था। एक लम्हे को उसे गोद में लेने से भी घबरा रही थी, लेकिन फिर भाभी की आवाज फोन पर सुनाई दी, आलिया, अगर तुमने हिम्मत ना की
तो उमर की याद भी तन्हा हो जाएगी। मैंने बेटी को सीने से लगाया। वो छोटा सा वजूद मेरे दिल की धड़कन से जुड़ गया। उसकी सांसें, उसकी नन्ही उंगलियां मुझे जिंदा रहने की वजह दे गईं। भाई और भाभी के पहुंचने में 2 दिन लगे। जैसे ही वो घर दाखिल हुए, माहौल बदल गया। भाई ने दरवाजे पर कदम रखा तो एक लम्हे को रुक गया। उसकी आंखें सहन की दीवारों पर टिकी रही, जैसे उमर को ढूंढ रही हों। भाभी मेरी तरफ दौड़ी, मुझे गले लगा लिया। मैं बेहिस खड़ी थी, न रोई न कुछ कहा। बेटी उनकी गोद में दी गई तो भाभी ने उसे चूमते हुए कहा, ये तो बिल्कुल उमर जैसी है, बिल्कुल वैसी ही आंखें। भाई बैठक में चुपचाप बैठा था, एक लफ्ज नहीं बोला। खाने के बाद जब सब खामोश हो गए तो वो मेरे कमरे में आया। आलिया, हमें तुम्हें यहाँ इस हाल में देखकर तकलीफ हो रही है। दुबई चलो, वहाँ हम सब हैं, तुम अकेली नहीं रहोगी। मैंने नजरें झुकाई। अकेली तो अब भी नहीं हूँ, ये मेरे शोहर की बेटी है, इसके साथ हूँ। भाई ने मेज पर रखा पानी का गिलास उठाया, 2 घूंट लिए और धीरे से बोला, यहाँ तुम्हारे लिए कोई सहारा नहीं, कम से कम वहाँ हमें सुकून होगा कि तुम महफूज हो। ये घर उमर का है, मैं इसके साए में जीना चाहती हूँ। वो दरवाजा, वो बेड, वो कुर्सी जहाँ वो बैठकर अखबार पढ़ता था, ये सब छोड़कर कैसी चली जाऊं। भाभी दरवाजे पर खड़ी थी, सुन रही थी। वो आगे बढ़कर बोली, आलिया, हम तुम्हें इस दुख में नहीं छोड़ सकते। उमर की यादें तुम्हारे दिल में हैं, वो कहीं भी साथ होंगी। मैंने उनकी तरफ देखा, फिर बेटी की तरफ। ये जगह सिर्फ यादें नहीं, ये मेरे रिश्ते का गवाह है। मेरी बेटी को उसके बाप का घर चाहिए। भाई ने थोड़ा गुस्से से कहा, तुम जिद कर रही हो, हम तुम्हारी बेहतरी के लिए कह रहे हैं। अगर जिद ना करती तो आज शायद जिंदगी की ये कैद सहल लगती। मेरी आवाज सख्त थी, लेकिन मैं रो नहीं रही थी। भाभी ने भाई का हाथ पकड़ा, जबरदस्ती नहीं करेंगे, जब दिल चाहे दरवाजा खुला है। अगले दिन भाई ने घर की चीजों को गौर से देखना शुरू किया, जैसे कुछ सोच रहा हो। दोपहर को उसने मुझे बुलाया, मैंने तुम्हारे लिए कुछ रकम जमा की है, अगर कभी किसी चीज की जरूरत हो तो बिना झिझक बताना। भाई, मुझे पैसे नहीं चाहिए, आपका एतबार काफी है। भाभी मेरे साथ बैठी कुछ देर तक खामोश रही, फिर आहिस्ता से बोली, एक मशवरा दूं? जी, कुछ मसरूफियत रखो, कुछ वक्त अपने लिए निकालो। जिंदगी थम गई है, मगर तुम्हें नहीं रुकना चाहिए। उसी शाम वो दोनों वापस जाने की तैयारी करने लगे। भाई ने अपना बैग बंद करते हुए कहा, ये फैसला तुम्हारा है, हम बस दुआ कर सकते हैं कि तुम सलामत रहो। भाभी ने मुझे गले लगाया, तुम बहुत बहादुर हो आलिया, लेकिन कभी बहादुरी थक जाए तो हमें जरूर याद करना। भाई और भाभी की वापसी के बाद घर का माहौल जैसे बदल गया। उमर के जाने के बाद अगर किसी चीज में वाज़ेह तब्दीली आई थी तो वो मेरी सास का रवैया था। पहले वो मुझे बेटी कहकर बुलाती थी, हर काम में मेरा हाथ बटाती थी और मेरे लिए दुआएं मांगा करती थी, मगर अब उनके चेहरे की लकीरें जैसे बदल गई थी। नजरों में ठंडक की जगह अजनबियत आ गई थी। इद्दत का वक्त शुरू हुआ तो उन्होंने मेरे कमरे का दरवाजा बाहर से बंद रखने की हिदायत कर दी। बोली, बस तुम अब अंदर ही रहो। बेवा औरत की इद्दत ऐसे ही गुजरती है। मेरे दिल में सवाल उठा, क्या बेवगी सिर्फ दुख का नाम है या सजा का? मगर मैंने खामोशी अख्तियार की। बेटी मेरे पास थी, उसी का सहारा था। मैं दिन रात एक ही कमरे में 4 दीवारी में बेआवाज जिंदगी गुजारने लगी। मेरी जिठानी महविश अक्सर मेरे कमरे के दरवाजे पर आकर हल्की आवाज में पूछती, कुछ चाहिए तो बताओ आलिया। नहीं बाजी, सब कुछ है, मैं कहती। हालांकि सच ये था कि अंदर से बहुत कुछ टूट चुका था। एक दिन सास कमरे में आई, सख्त लहजे में बोली, बेवा हो चुकी हो, अब हंसी खुशी रंग बिरंगे ख्यालात का वक्त नहीं रहा। इद्दत है, पर्दे का ख्याल करो। मैंने सर झुकाकर कहा, जी अम्मा, जैसे आप कहें। फिर वो मेरी बेटी को देखकर कुछ देर खामोश रही और एक ठंडी सांस लेकर कमरे से निकल गईं। मैं विशी मेरी असल मददगार बनी। कभी दरवाजे के नीचे दूध का गिलास रख देती, कभी बेटी के लिए झूला बंधवा देती। एक दिन जब मैं बीमार पड़ गई तो रात के वक्त छुपकर मेरे कमरे में आई, सर पर ठंडी पट्टियां रखी और बोली, मैं जानती हूँ तुम्हारे साथ क्या हो रहा है, लेकिन तुम अकेली नहीं हो। बाजी, मुझे कभी लगता है जैसे मैं कहती हूँ, बस गिनती के दिन बाकी हैं यहाँ। मैंने पहली बार अपने दिल की बात कही, ये वक्त गुजर जाएगा आलिया,
تم جیسی لڑکیاں کمزور نہیں ہوتی، بس خاموش ہوتی ہیں۔ اس نے میرا ہاتھ تھاما اور آنکھوں میں حوصلہ بھرا۔ عدت کے دن جیسے گنتی کے پتھروں کی طرح تھے، ہر دن بوجھل، ہر رات لمبی۔ گھر کے کسی کام میں ہاتھ نہیں لگانے دیا جاتا، لیکن تانے اور نظروں کی سرد مہری روز کا معمول بن چکی تھی۔ میری نندیں اکثر باہر سے آ کر دروازے کے قریب آ کے سرگوشیاں کرتی۔ کتنے دن ہو گئے اسے کمرے میں بند دیکھ کر، شاید یہی قسمت ہے اس کی۔ ایک دن مہوش نے میرے لیے سبزی کی چھوٹی پلیٹ بھجوائی۔ ساس نے دیکھ لیا تو فوراً میری طرف آ کر بولی، تو نے اپنی خدمت کے لیے بھی کسی کو منا لیا ہے؟ اب رنگ دکھانے شروع ہو گئے۔ میں نے کچھ نہیں کہا، بس بیٹی کو گود میں اٹھا کر ایک طرف ہو گئی۔ مہوش نے بعد میں کہا، میں ان سے الجھنے نہیں آئی، میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ تم خود کو اکیلا نہ سمجھو۔ میری عدت کے دوران ایک اور واقعہ ہوا۔ گھر میں کام کرنے والی ماسی کو ساس نے اچانک ہٹا دیا۔ کہنے لگی، اب گھر میں کوئی خاص کام نہیں ہے، سب کام اب تم کرو گی۔ مگر عدت میں تو باہر نہیں نکلنا چاہیے، کمرہ دھونا، بچوں کے کپڑے سمیٹنا، یہ سب باہر کا کام نہیں۔ میں نے اپنی بیٹی کو جھولے میں لٹایا اور چپ چاپ کام میں لگ گئی۔ جسم تھک جاتا لیکن زبان سے کبھی شکوہ نہ کیا۔ مہوش نے ایک دن مجھے کہا، تم ہر بات برداشت کر لیتی ہو، یہ تمہاری خوبی بھی ہے اور کمزوری بھی۔ باجی میں اب کسی جنگ میں شامل نہیں ہونا چاہتی، میرے لیے بس میری بیٹی کافی ہے۔ عدت کے آخری دنوں میں مجھے سنایا گیا کہ ساس محلے میں یہ بات کر رہی تھی، بہو تو تھی مگر نصیب کا کیا کہیں، بیٹا گیا اور اس کے بعد یہ لڑکی بس ہمارے سر پر بوجھ ہے۔ میرے اندر ایک بار پھر دراڑ سی پڑی، لیکن میں نے وہ جملہ بھی اپنے دل میں دفن کر دیا۔ عدت مکمل ہونے سے ایک دن پہلے مہوش میرے کمرے میں آئی۔ اس کے ہاتھ میں ایک نیا سفید دوپٹہ تھا۔ یہ لو، کل تم عدت سے آزاد ہو جاؤ گی، چاہا تو اللہ تمہاری زندگی میں آسانی دے گا۔ میں نے دوپٹہ لیا، اسے چوما اور کہا، باجی آپ جیسا کوئی نہ ہوتا تو شاید میں ٹوٹ جاتی۔ اگلی صبح جب عدت مکمل ہوئی تو میں نے سب سے پہلے جا کر جائے نماز پر سجدہ شکر ادا کیا۔ میری آنکھوں سے آنسو نہیں نکلے، لیکن دل میں اتنا بوجھ تھا جیسے کوئی پتھر اتر گیا ہو۔ مہوش نے مجھے گلے لگا کر کہا، اب تمہیں نئی زندگی شروع کرنی ہے عالیہ، لیکن میں جانتی تھی کہ نئی زندگی صرف عدت ختم ہونے سے شروع نہیں ہوتی، یہ تو اب ایک اور سفر کا آغاز تھا جہاں سوال اور جواب دونوں میرے حصے کے تھے۔ عدت مکمل ہوئی تو میں نے ساس کے سامنے جا کر کہا، اماں آپ کے کہنے پر میں نے ہر بات مانی، اب اگر اجازت ہو تو کچھ دیر کے لیے سین میں بیٹھ جایا کروں۔ انہوں نے مجھے اوپر سے نیچے تک دیکھا، پھر سرد لہجے میں بولی، ابھی وقت نہیں آیا تمہارے لیے کھلی فضا میں سانس لینے کا۔ عدت تو ختم ہو گئی مگر حیا ابھی باقی ہے۔ میں نے نظریں جھکا لی، واپس اپنے کمرے میں چلی گئی اور بیٹی کو گود میں لے لیا۔ اگلے ہی دن صبح ناشتے کے بعد ساس نے کام والی کو دروازے پر ہی روک دیا، اب تیرے آنے کی ضرورت نہیں، جس کے لیے تو آتی تھی اب وہ خود سب سنبھال سکتی ہے۔ ماسی نے حیرانی سے میری طرف دیکھا، میں نے بس سر ہلایا۔ وہ چپ چاپ واپس چلی گئی۔ کچن، برتن، کپڑے، جھاڑو اور بیٹی کا خیال، سب کچھ ایک ساتھ میرے سر آ گیا تھا۔ ناشتہ بناتے ہوئے چولہے کی آگ تیز ہو گئی، ہاتھ جل گیا۔ آواز نکلی تو ساس کچن میں آ گئی، ابھی تو کام شروع ہوا ہے، اتنی جلدی تھکنے لگی ہو، بیوہ ہو گئی ہو، اب یہی زندگی ہے تمہاری۔ مہوش جو کچن کے دروازے پر کھڑی تھی فوراً آگے بڑھی، امی ہاتھ جل گیا ہے اس کا، تھوڑا خیال کر لے۔ ساس نے اسے گھور کر دیکھا، تو ہی تو ہے جس نے اس کے نخرے پال رکھے ہیں، پہلے شوہر نے سر چڑھایا اب تو چڑھا رہی ہے۔ مہوش خاموش ہو گئی۔ میں نے زخم پر پانی ڈالا، دوپٹہ باندھا اور کام میں لگ گئی۔ اگلے دن مہوش نے کہا، عالیہ میں چاہتی ہوں تم رنگین لباس پہنو، دل بہلے گا تمہارا، عدت ختم ہو چکی ہے۔ میں نے الماری سے ہلکے گلابی رنگ کا سوٹ نکالا، استری کیا اور پہن لیا۔ جیسے ہی صحن میں نکلی، نندے بیٹھک میں بیٹھی تھی، ایک نے دوسرے کے کان میں کچھ کہا اور دونوں ہنسنے لگیں۔ یہی دن رہ گئے تھے دیکھنے کو، کل تک عدت میں تھی، آج رنگین کپڑے، واہ بھئی واہ۔ میں بھی کچھ کہنے ہی والی تھی کہ ساس اندر آ گئی، میری طرف دیکھ کر غصے سے بولی، کیا یہی دکھانے کے لیے عدت ختم ہونے کا انتظار تھا؟ سفید رنگ کے لباس کے دن گئے تو اب فیشن یاد آ گیا۔ اماں یہ کوئی شوخ کپڑا نہیں ہے، مہوش باجی نے ہی تو کہا تھا، تو کیا اب اس گھر میں وہی فیصلہ کرے گی؟ میں زندہ ہوں ابھی، اور جب تک میں ہوں اس گھر میں بیوہ کے رنگ سیاہی کے سوا کچھ نہیں ہوں گے۔ میں نے سوٹ اتارا، دوبارہ سفید لباس پہنا
और खुद को आईने में देखा। वही चेहरा, वही आंखें, मगर जैसे रोशनी बुझ गई हो। मैं भी शाम को मेरे पास आई। माफ करना, मेरा मशवरा तुम्हारे लिए परेशानी बन गया। बाजी, शायद ये घर अब मुझे एक ही रंग में देखना चाहता है। दिन गुजरते गए और कामों का बोझ बढ़ता गया। सुबह की चाय से लेकर रात के बर्तनों तक हर काम मेरे जिम्मे। बेटी को गोद में लेकर फर्श साफ करती, कभी उसे लिटाती, कभी रोटी सेकने के दौरान उसे झूले में हिलाना पड़ता। एक दिन खाना बनाते हुए आटा खत्म हो गया। मैंने नंद को कहा, जरा दुकान से आटा ले आओगी, बेटी को अकेला नहीं छोड़ सकती। ओह, अब हम तेरे नौकर हो गए, उसने तंजन कहा। अभी तो कुछ महीने ही हुए हैं, शोहर के मरने के बाद भी हुक्म चला रही है। मैंने हुक्म नहीं दिया, बस कहा था तू अपनी हैसियत जान बेवा हो गई है और बेवगी में जबानें नहीं चलती। सास किचन में आई, अब इस घर में रहना है तो जुबान बंद रखनी होगी और हर काम खुद करना होगा। जिसका शोहर ना रहा हो उसका सहारा सिर्फ काम होता है। मैंने आटे की थैली संभाली और खुद ही दुकान की तरफ निकल गई। रास्ते में कोई पुरानी पड़ोसन मिल गई। कहने लगी, क्या खुद आटा लेने आई हो? बच्ची को कौन देख रहा है? घर में सब हैं। मैंने मुख्तसर जवाब दिया और जल्दी वापसी की राह ली। उस रात महविश ने मुझे खाने पर बुलाया। बच्चों के साथ बैठी तो लगा जैसे कुछ लम्हे आसान हो गए हों। उसने कहा, तुम्हें थोड़ा वक्त अपने लिए निकालना चाहिए। वक्त बचता नहीं बाजी, सारा दिन काम और बेटी की जिम्मेदारी। रोज कम से कम 10 मिनट मेरे साथ चाय पिया करो, बस इतना वादा करो। मैंने सर हिलाया। उस रात पहली बार नींद आई। दूसरी सुबह फिर वही रूटीन, लेकिन अब जहन में महविश का वादा था। सास के ताने, नंदों की नजरों की तहकीर, सब कुछ झेल कर भी मैं हर रात उस 10 मिनट की चाय का इंतजार करती। एक दिन बेटी को गोद में लिए सोच रही थी, अगर ये सब मेरे साथ है तो कल किसी और के साथ भी हो सकता है। मुझे कुछ बदलना होगा, मगर वो सोच अभी कच्ची थी और मेरा माहौल मुझे खामोश रहने पर मजबूर कर रहा था। मैं सिर्फ सह रही थी, झेल रही थी और अपनी बेटी की आंखों में वो रोशनी तलाश कर रही थी जो कभी मेरे चेहरे पर थी। उस दिन सुबह से मौसम भारी था। बादल आसमान पर छाए हुए थे और हवा में नमी सी घुल गई थी। मैंने मामूल के मुताबिक काम निपटाने शुरू किए। बच्चों के यूनिफॉर्म इस्त्री किए, नाश्ता तैयार किया और फिर बेटी को झूले में लिटा दिया। सास जल्दी उठ गई थी। नंदे भी कॉलेज की तैयारी में मसरूफ थी। कपड़ों की 2 बड़ी बाल्टियां जमा हो चुकी थी और महविश बाजी अभी सो रही थी। आम दिनों में कपड़े धोने के बाद फैलाने का काम वो ही संभालती थी, क्योंकि मैं छत पर नहीं जाती थी। लेकिन आज सास ने मुझे आवाज दी, उठा कपड़े और जा ऊपर फैला। महविश को मत छेड़, सोती रहेगी तो ही बेहतर है। अम्मा, मैं छत पर नहीं जाती, आपको पता है, इर्द गिर्द की छतें। चुप करके जा, महारानी बनने की आदत खत्म कर दे। बेवा हो गई है, अब यही काम करने हैं तुझे। मैंने बेटी को झूले में लिटा दिया, कपड़े संभाले और छत की सीढ़ियां चढ़ने लगी। दिल में अजीब सी बेचैनी थी, लेकिन कोई रास्ता न था। छत पर पहुंची तो बादल और गहरे हो चुके थे। मैंने जल्दी जल्दी कपड़े तार पर डालने शुरू किए। जब आखिरी चादर फैला रही थी तो यकायक ठंडी हवा का झोंका आया और फिर बारिश, एक धमाके से, जैसे आसमान फट पड़ा हो। मैं कपड़े समेटने लगी, लिबास बारिश में भीगने लगे। मेरा दुपट्टा भी पानी से बोझल हो गया। जैसे ही मैंने आखिरी शलवार तार से उतारी, मेरी नजर सामने कमरे के दरवाजे पर पड़ी। वहाँ कामरान भाई खड़े थे, छत के कमरे में मेरी तरफ घूरते हुए। उनकी आंखों में जो कुछ था वो नजर बर्दाश्त के दायरे से बाहर था। वो मुस्कुरा रहे थे, वही मुस्कुराहट जो इंसान की रूह में जहर घोल दे। मैंने फौरन नजरें नीचे की, कपड़े उठाए और दुपट्टा संभालते हुए भागती हुई नीचे आ गई। सीढ़ियां उतरते ही सास सामने आ गई। मेरी सांस फूली हुई थी। क्या हुआ है? ऐसे क्यों भाग रही हो? कपड़े किधर हैं? बारिश आ गई है अम्मा। मैं रुकी, फिर हिम्मत जमा करके कहा, कामरान भाई वो ऊपर थे, मुझे अजीब नजरों से देख रहे थे। मेरी नंदे कमरे से निकल आई। महविश बाजी भी आ चुकी थी। मेरी बात सुनकर महविश की आंखों में हैरत आई, लेकिन सास का चेहरा सुर्ख हो गया। क्या बकवास कर रही है? मेरे बेटे पर इल्जाम लगा रही है। अम्मा, मैं झूठ नहीं बोल रही। वो मेरी तरफ ऐसे देख रहे थे जैसे। खामोश। सास ने मेरे मुंह पर जोरदार चांटा मारा। बदकिरदार कहीं की, अपने शोहर के मरने के बाद अब मेरी जवान औलाद पर नजरें डाल रही है। शर्म नहीं आई? मैं पीछे हटी, लेकिन नंदों ने घेर लिया। यही रह गया था, पहले हमारे भाई को खा गई, अब दूसरे पर गंद डाल रही है। ये सब तुम्हारा ड्रामा है। बारिश में सफेद कपड़ा पहनकर गई और फिर इल्जाम लगा दिया। खुद कुछ करने गई थी शायद।
میں نے نظریں جھکا لی، آنسو بے اختیار بہ رہے تھے مگر زبان پر اب بھی سچ تھا، میں نے کچھ غلط نہیں کیا، اب تو ہمیں غلط ثابت کرے گی۔ ساس نے بالوں سے پکڑ کر مجھے زمین پر گرا دیا۔ نکل باہر، یہ کپڑے دوپٹہ سنبھال اور شرافت سے رہنا سیکھ۔ مہوش نے بچ بچاؤ کی کوشش کی، امی بس کریں، بیٹی بھی دیکھ رہی ہے، یہی تو خطرہ ہے، کہیں یہ اس بچی کو بھی ماں جیسا نہ بنا دے۔ میں نے خود کو سمیٹا، کپڑے سنبھالے اور خاموشی سے کمرے میں واپس آ گئی۔ بیٹی اب بھی جھولے میں تھی، اس کی آنکھوں میں نیند تھی، لیکن ماحول کا شور اسے ڈرا چکا تھا۔ میں نے اسے سینے سے لگایا اور ایک ہی جملہ خود سے کہا، اب جو بھی سہنا ہے تیرے لیے سہنا ہے۔ کمرے کی بند فضا میں میرا دل دھڑک رہا تھا، کبھی کبھی پردے ہلتے تو لگتا کامران پھر نہ آ جائے۔ میں نے اندر سے کنڈی لگا لی، رات کو کھانے کے وقت نہ گئی۔ ساس نے دروازہ پیٹا، نیچے آ، بھوکی رہ گئی تو ہمیں نہ کہنا، اور کل کام بھی سارے تیرے ہی ہیں۔ میں نے جواب نہ دیا، صرف بیٹی کے ہاتھ تھامے رہی، وہ میری ڈھال تھی، میری گواہی تھی۔ اس رات جب سب سو گئے، میں نے جائے نماز بچھائی اور سجدے میں جا کر کہا، یا اللہ، سچ بولنے کا یہ صلہ کیوں؟ جو نظر مجھ پر پڑی وہ الزام میرے نام پر لگا، یہ کیسا انصاف ہے؟ دروازے پر ایک بار پھر ہلکی سی دستک ہوئی، میں کام گئی مگر اس بار دروازہ نہ کھلا، صرف دل ہی دل میں ایک دعا کی، میری بیٹی کو اس گھر کی نظروں سے بچا لینا، بس اتنا کافی ہے۔ اس رات میرے کمرے کی کنڈی بند تھی مگر دل بے چین، بار بار اٹھ کر دروازہ چیک کرتی، پھر بیٹی کے پاس بیٹھ جاتی۔ باہر خاموشی کا راج تھا لیکن اندر دل میں شور تھا۔ رات کے 3 بجے کا وقت تھا، وہی وقت جب میں اکثر تہجد کے لیے اٹھتی تھی، ایک عادت جو مہر کے بعد سے اور مضبوط ہو گئی تھی۔ جائے نماز بچھائی، بیٹی سو رہی تھی، میں نے وضو کیا، کمرے کا ہلکا سا کونا روشن کیا اور نماز شروع کر دی۔ پہلی رکعت ختم کی ہی تھی کہ دروازے کی کنڈی ہلنے لگی، دل جیسے حلق میں آ گیا۔ میں خاموش رہی، نماز جاری رکھی، مگر اگلے ہی لمحے کنڈی کھلنے کی مخصوص آواز آئی، کسی نے آہستہ سے دروازہ کھولا، وہ کامران تھا، وہ بغیر کچھ کہے اندر آ گیا۔ میں نے نماز جاری رکھی، جیسے ہر لفظ میرے لیے محافظ بن جائے۔ اس نے دروازہ بند کیا اور میری طرف آیا، میں رکوع میں تھی، جیسے ہی میں سجدے میں گئی اس نے میرے قریب آ کر بیٹھتے ہوئے کہا، دعا ختم ہو جائے تو تھوڑا سا وقت دے دو، بہن نہیں لگتی اب تم۔ میں نے فوراً نماز مکمل کی اور کھڑی ہو گئی۔ آپ کو شرم نہیں آتی یہ وقت کسی کے کمرے میں آنے کا، اور وہ بھی بیوہ عورت کے؟ عمیر مر چکا ہے عالیہ، اور تم اب اکیلی ہو، تمہیں کسی سہارے کی ضرورت ہے، میں تمہارے قریب آنا چاہتا ہوں، آپ میرے شوہر کے بھائی ہیں، یہ کیا بکواس ہے؟ میں نے پیچھے ہٹتے ہوئے کہا، رشتے اب کاغذ پر رہ گئے ہیں، دل کی بات سنو، باہر نکل جائیں میرے کمرے سے۔ میں نے دروازے کی طرف اشارہ کیا مگر وہ وہیں بیٹھا رہا، اگر شور مچایا تو سب یہی سمجھیں گے کہ تم نے خود بلایا ہے، سچ تو کوئی مانے گا نہیں۔ میں نے جائے نماز کو اٹھایا اور اس کی طرف پھینکا، یہ دیکھ رہے ہو اس پر کھڑے ہو کر بھی تمہاری نیت نہ بدلی۔ اس نے میری کلائی پکڑنے کی کوشش کی، میں نے زور سے دھکا دیا اور چیخ ماری، اماں، باجی، دروازہ کھولو کوئی۔ اچانک کامران کے چہرے پر عجیب سا تناؤ آ گیا، اس نے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور پھر لڑکھڑاتے ہوئے ایک طرف گرنے لگا، اس کی چیخ گونجی اور ساتھ ہی باہر شور مچ گیا۔ میں بھی سب سے پہلے کمرے میں آئی، پھر نندے اور ساس۔ میں دروازے کے پاس جائے نماز پر بیٹھی کانپ رہی تھی، کامران فرش پر گرا پڑا تھا، اس کی آنکھیں پھٹی ہوئی، منہ سے جھاگ نکل رہا تھا، یہ کیا کیا اس نے میرے بیٹے کے ساتھ؟ ساس چیخیں مارنے لگی، میں نے کچھ نہیں کیا، وہ خود آیا تھا، وہ۔ میری آواز رند گئی، جھوٹی، تیرے جیسے کردار کی عورتوں پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ مہوش نے کامران کو دیکھا اور فوراً کہا، اسے ہسپتال لے کر چلیں، شاید ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے۔ بھائیوں نے کامران کو اٹھایا مگر اس کی ایک ٹانگ اور ایک بازو بے جان ہو چکے تھے، اس کی زبان لڑکھڑا رہی تھی۔ ہسپتال نے ڈاکٹر نے معائنہ کیا اور کہا فالج کا حملہ ہے، دماغ کی ایک سائیڈ متاثر ہو چکی ہے، بولنے کی صلاحیت کم ہو گئی ہے اور جسم کا ایک حصہ مفلوج ہے۔ مہوش نے ساس کو سنبھالا جو اب بھی ہچکیاں لے رہی تھی، میرا بیٹا
یہ سب اس کی چال تھی، وہی عالیہ۔ میں اسپتال نہیں گئی، میں کمرے میں بند رہی بیٹی کے ساتھ اور جائے نماز پر سر رکھے اللہ سے بات کرتی رہی، یا اللہ میں نے صرف اپنا دفاع کیا، بس تو ہی گواہ ہے۔ 2 دن بعد کامران گھر آیا، ویل چیئر پر، اس کی آنکھوں میں وہی غرور مگر اب بے بسی بھی تھی۔ اس کی زبان سے صرف ایک ہی جملہ نکلا، میں نے غلطی کی۔ کمرے میں سب خاموش ہو گئے۔ مہوش نے نرمی سے کہا، یہ جملہ کافی ہے، سب کچھ صاف ہو چکا ہے۔ میں سامنے نہ گئی، صرف دیوار کے پیچھے سے سنا۔ سچ اپنی پہلی جھلک دکھا چکا تھا، ظلم کی زبان بند ہو گئی تھی مگر الزام کے نشان ابھی باقی تھے۔ کامران کی ویل چیئر گھر کے دروازے سے اندر داخل ہوئی تو ایک لمحے کو سارا گھر جیسے خاموش ہو گیا۔ وہ جو کبھی چھت پر کھڑے ہو کر آوازیں لگایا کرتا تھا اب نظریں جھکائے بیٹھا تھا، ہاتھوں کی حرکت ختم، زبان سے بمشکل الفاظ نکل رہے تھے۔ ڈاکٹر کی رپورٹ بھی ساتھ تھی۔ سانس نے لفافہ ہاتھ میں لے کر جلدی سے کھولا، آنکھوں پر اینک چڑھائی اور لکھی لائنیں بلند آواز میں پڑھنے لگی اور پھر اچانک خاموش ہو گئی۔ مہوش باجی نے وہی رپورٹ دوبارہ پڑھی اور ٹھنڈی سانس بھری۔ یہ تو لمبا معاملہ لگ رہا ہے، مکمل ریکوری کا امکان بھی کم ہے۔ کمرے میں بیٹھے باقی سب خاموش تھے، کوئی کچھ بولنے کو تیار نہ تھا۔ میں اپنے کمرے کے کونے میں بیٹی کو گود میں لیے سب کچھ سن رہی تھی۔ میری آنکھیں بند تھیں لیکن دل کے اندر جیسے مسلسل کچھ دہرایا جا رہا تھا، سچ خود بولے گا، سچ کو الفاظ کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اسی رات مہوش میرے پاس آئی، اس کے چہرے پر گہری سنجیدگی تھی۔ دروازہ آہستہ بند کیا اور قالین پر بیٹھ گئی۔ کچھ دیر تک کچھ نہیں کہا، پھر دھیرے سے بولی، عالیہ مجھے تم سے ایک سچ کہنا ہے جو میں برسوں سے چھپاتی آئی ہوں۔ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ کامران شروع سے ہی ایسا ہی تھا، اس کی نظروں میں ہمیشہ بے چینی، ضرورت سے زیادہ دلچسپی اور ناجائز جرأت رہی ہے۔ میری شادی کے فوراً بعد اس نے ایک بار مجھ پر بھی ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تھی۔ میری سانس جیسے رک گئی۔ پھر آپ نے کچھ کہا کیوں نہیں؟ امی نے منع کیا تھا، کہا تھا کہ خاندان کی عزت کا سوال ہے۔ اس وقت میں خاموش ہو گئی، پھر بچے ہو گئے اور پھر خاموشی ہی عادت بن گئی اور اب خاموشی ٹوٹ گئی ہے کیونکہ وہ حد پار کر چکا ہے۔ تم پر ہاتھ اٹھانا، تمہاری عزت پر سوال اٹھانا، یہ میرے لیے ناقابل برداشت ہے۔ تو آپ کیا کریں گی باجی؟ میں جا رہی ہوں، اس گھر سے جا رہی ہوں، اب اور نہیں۔ اگلی صبح جب مہوش نے سامان باندھنا شروع کیا تو ساس کا چہرہ فک ہو گیا۔ کیا کر رہی ہو؟ کہاں جا رہی ہو؟ جس بیٹے کو آپ نے ہمیشہ بچایا، اس کی وجہ سے آج یہ دن دیکھنا پڑا۔ میں اور برداشت نہیں کر سکتی، مگر کامران بیمار ہے، اب تم ہی سہارا ہو اس کا۔ کامران نے جب عالیہ پر ہاتھ اٹھایا تب کس کا سہارا تھا؟ تب آپ کو خیال کیوں نہیں آیا کہ آپ کی بہو بھی کسی کی بیٹی ہے؟ ساس نے نظریں جھکا لی، ہاتھ جوڑ کر کہا، بچوں کا سوچ لو مہوش، مت جاؤ، میں بچوں کو لے کر جا رہی ہوں تاکہ انہیں ایک بہتر ماحول دے سکوں۔ میں چاہتی ہوں وہ یہ نہ دیکھیں کہ عورت کب تک خاموش رہتی ہے۔ مہوش کے جانے کے بعد گھر سنسان ہو گیا۔ کامران ویل چیئر پر بیٹھا دروازے کی طرف دیکھتا رہا، اس کی نظریں جیسے کسی کا انتظار کر رہی ہوں لیکن کوئی واپس نہ آیا۔ 7 دنوں میں بوڑھی ہونے لگی، بال سفید، چہرہ بے رونق، کبھی میرے کمرے کے باہر کھڑی رہتی، کبھی مہوش کو فون کرتی جو کبھی نہیں اٹھایا گیا۔ ایک دن وہ میرے پاس آئیں، ان کی آواز میں پہلی بار نرم لہجہ تھا۔ عالیہ، تو نے جو کہا وہ سچ تھا، میں مانتی ہوں میں نے تجھ پر ظلم کیا، اب ماننے سے کیا فرق پڑے گا اماں، وقت نکل چکا ہے۔ میں روز کامران کو مسجد کے دروازے پر ویل چیئر میں بٹھا دیتی ہوں تاکہ نمازی دعا دے دے، شاید اللہ معاف کر دے۔ اللہ سب دیکھتا ہے اماں اور اس کا انصاف کامل ہوتا ہے۔ وہ خاموشی سے چلی گئی، اس کی پیٹھ جھکی ہوئی تھی جیسے وقت کے بوجھ نے تھکا دیا ہو۔ اس دن کے بعد ساس کی آنکھوں میں اکثر نمی دکھائی دیتی۔ کامران اکثر دروازے کے پاس بیٹھا رہتا، آس پاس کھیلتے بچوں کو دیکھتا لیکن ان کی ہنسی اس تک نہیں پہنچتی۔ کامران ویل چیئر پر بے حس بیٹھا رہتا تھا اور ساس دروازے پر نمازیوں کے سامنے ہاتھ جوڑتی، ان سے دعا کی درخواست کرتی۔ ہر آتے جاتے شخص کی آنکھوں میں ایک سوال ہوتا اور جواب وہ خود ہی اپنے اندازے سے دے دیتے۔ گھر میں اب بھی خاموش فضا تھی لیکن اب وہ خاموشی اندر تک نہیں جاتی تھی۔ میں نے اپنے کمرے کی دیواروں سے نظریں ہٹانا شروع کر دی تھی، اب سوچوں کی سمت بدلنی تھی۔ مہوش باجی جا چکی تھی اور میں جانتی تھی اگر میں بھی اب نہ بدلی تو میری بیٹی بھی اسی جمود میں پل کر بڑی ہوگی۔ مجھے وہ نہیں چاہیے تھا، مجھے اس کے لیے ایک نیا آغاز چاہیے تھا۔ ایک دن جب ساس کمرے میں آئی تو ان کے ہاتھ میں پرانا البم تھا، انہوں نے میرے سامنے رکھ دیا۔ یہ عمیر کی تصویریں ہیں، شاید تم رکھنا چاہو۔ میں نے البم کھولا،
ہر تصویر ایک داستان تھی۔ عمیر کے ہنستے چہرے، اس کی باہیں، اس کے الفاظ سب زندہ ہو گئے۔ میں نے تصویر کی پشت پر لکھی تحریر پڑھی، عالیہ کے ساتھ ہر دن ایک خوش نصیبی ہے۔ میری آنکھیں بھیگ گئیں مگر دل میں تلخی نہیں تھی۔ میں نے ساس کی طرف دیکھا۔ تصویریں رکھنے کا مطلب معاف کرنا نہیں ہوتا، میں جانتی ہوں، مگر چاہتی ہوں کہ شاید ایک دن تم نرم ہو جاؤ۔ اماں، نرم ہونا اور معاف کر دینا دو الگ باتیں ہیں۔ دل جس پر ہاتھ اٹھے وہ ہاتھ بھول سکتا ہے مگر وہ لمحہ نہیں۔ تو کچھ تو کہہ، کیا چاہتی ہے؟ میں اپنی بیٹی کے حصے کی جائیداد چاہتی ہوں۔ عمیر کی بیٹی ہے وہ، اس کا حق کوئی نہیں چھین سکتا۔ ساس نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ جائیداد؟ جی، عمیر کے حصے کی مکمل تفصیل چاہیے۔ میں قانوناً اس کی وارث ہوں اور اس کا حق بچا کر رکھنا چاہتی ہوں۔ وہ خاموش ہو گئی۔ اگلے دن بھائی کو فون کیا، قانونی معاملات شروع ہوئے، کچھ پرانے کاغذات نکالے گئے، کچھ عدالت کے چکر لگے، لیکن آخر کار مجھے عمیر کی جائیداد کا قانونی حصہ منتقل کر دیا گیا۔ میں نے وہ رقم سنبھالی، لیکن اپنے لیے نہیں، اپنی بیٹی کے لیے اور ان عورتوں کے لیے جو خاموش ہو کر اندر ہی اندر مر جاتی ہیں۔ میں نے قریبی علاقے میں ایک پرانا خالی مکان دیکھا۔ وہ جگہ کچی ضرور تھی، لیکن میری نظر میں وہ ایک نیا درخت تھا جس پر سائے دینے والے پتے اگنے تھے۔ میں نے وہاں ایک مدرسہ بنانے کا ارادہ کیا، ایک ایسا مقام جہاں بیوہ عورتیں، بے سہارا بچیاں قرآن سیکھ سکیں، خود کو سنوار سکیں، جینے کی وجہ پا سکیں۔ میں نے اس مدرسے کا نام نور الایمان رکھا۔ پہلا دن تھا، صرف 3 بچیاں آئیں، ایک 7 سالہ یتیم بچی، ایک بیوہ خاتون جس کا شوہر بھی نشے کی لت میں دنیا سے جا چکا تھا، اور ایک لڑکی جسے سوتیلی ماں نے گھر سے نکال دیا تھا۔ میں نے ان سب کو چائے پلائی اور کہا، یہ مدرسہ تمہارا ہے، یہاں صرف قرآن نہیں حوصلہ بھی سکھایا جائے گا۔ وقت گزرتا گیا، مدرسہ بڑھتا گیا۔ میں نے ایک چھوٹا یتیم خانہ بھی ساتھ ہی بنا دیا، ایک چھوٹا سا کمرہ جہاں بچے سوتے، ایک کچن جہاں کھانا بنتا، اور ایک لائبریری جہاں کچھ پرانی کتابیں رکھ دی گئیں۔ بیٹی اب بڑی ہو رہی تھی، وہ اسکول جانے لگی تھی اور شام کو مدرسے میں میرے ساتھ بچوں کو نظم سناتی۔ ایک دن ساس مدرسے کے دروازے پر آئیں، وہ ویل چیئر میں کامران کو لے کر آئیں اور باہر کھڑی ہو گئیں۔ یہی مدرسہ ہے، وہ دھیرے سے بولیں۔ سب کہتے ہیں یہاں دعائیں ملتی ہیں، سکون ملتا ہے۔ میں دروازے پر آ کر رک گئی۔ یہ جگہ ہر اس انسان کے لیے ہے جس کا دل صاف ہو، جسے کچھ سیکھنا ہو، کچھ بدلنا ہو۔ کامران کی زبان اب بھی ساتھ نہیں دیتی، لیکن آنکھوں سے سمجھ آتا ہے جیسے کچھ کہنا چاہتا ہے، شاید معافی، شاید پچھتاوا۔ معافی دل سے دی جاتی ہے اماں، میرا دل اب بھی زخمی ہے، وقت مرہم ہے، لیکن ہر زخم کا نشان باقی رہتا ہے، تو کچھ نہ کچھ تو دے دو، کم از کم دعا۔ میں نے آنکھیں بند کر کے کہا، اللہ اگر معاف کرنا چاہے تو میرے ذریعے نہیں، اپنے کرم سے کرے، میں کسی کو سزا یا معافی دینے کی مالک نہیں۔ میں نے دروازہ بند نہیں کیا، لیکن ان کی واپسی کا بھی انتظار نہیں کیا۔ بیٹی میرے ہاتھ پکڑ کر اندر لے آئی۔ امی، آج میں نے سب کو سورۃ اخلاص سنائی، سب نے تالیاں بجائیں۔ میں نے بیٹی کو گلے لگایا، بس یہی کافی ہے میرے لیے، تیرے باپ کی روح کو یہی سکون دے گا۔ اب میں سچ کے ساتھ کھڑی تھی، کمزور نہیں، تنہا نہیں، بلکہ ایک نئی جنگ کی فاتح، جس نے خود کو بچا کر دوسروں کو پناہ دینا سیکھ لیا۔ ہر مغرب کی اذان سے کچھ دیر پہلے ساس کامران کو ویل چیئر پر مسجد کے دروازے کے باہر لا کر بٹھا دیتی تھی، جہاں کامران کی آنکھیں ہر گزرنے والے کو دیکھتی۔ بعض اسے نظر انداز کر کے گزر جاتے، کچھ ٹھٹک کر دیکھتے اور کچھ صرف افسوس سے سر ہلا کر آگے بڑھ جاتے۔ ایک دن محلے کے امام صاحب اسے دیکھ کر رک گئے۔ ساس نے ان کے قدموں میں آ کر کہا، مولوی صاحب دعا کریں میرے بیٹے کے لیے، یہ بہت تکلیف میں ہے۔ امام صاحب نے کامران کو دیکھا اور پھر دھیرے سے کہا، کبھی کسی کے سجدے کی جگہ کو گندا کرنے کی نیت کی تھی، شاید اس لیے اب ہر سجدہ اس پر بوجھ بن گیا ہے۔ دعا صرف ان کے لیے قبول ہوتی ہے جن کا دل صاف ہو۔ ساس نے نظریں جھکا لی اور واپس پلٹ آئیں۔ مسجد کے باہر نمازیوں کی نگاہیں جو کبھی دعا کا ذریعہ ہوا کرتی تھیں، اب جیسے ایک فیصلہ سنا رہی تھی۔ مدرسے میں اب 7 بچیاں، 4 خواتین اور 2 یتیم لڑکے مستقل تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ میرے لیے وہی میری دنیا تھے۔ بیٹی اب 6ٹھی جماعت میں تھی۔ وہ اکثر میرے پاس آ کر کہتی، امی کل میں سبق سناؤں گی، نہ سب کے سامنے، آپ میری آواز سنیں
सुनेंगी ना, हर दिन सुनूंगी जब तक ये मदरसा है। मेरी बेटी की आवाज इसकी दीवारों में गूंजती रहेगी। हफ्ते का दिन था। दोपहर के वक्त बेटी मेरे साथ सहन में खेल रही थी। धूप मध्यम थी। मैंने एक नया पौधा लगाया था और वो हर रोज उस पर पानी डालती। उस दिन वो रुककर बोली, अम्मी क्या ये पौधा बड़ा होगा? हाँ बिल्कुल, जैसे तुम बड़ी हो रही हो। दोनों में फर्क सिर्फ वक्त का है, नीयत एक जैसी है, बढ़ना, साया देना। उसी शाम एक औरत आई, चादर में लिपटी, आंखों में थकन। उसने दरवाजे पर आकर कहा, क्या बेवाओं को यहाँ पनाह मिलती है? ये जगह उन सब के लिए है जिनके पास इज्जत है मगर सर छुपाने की जगह नहीं। मैंने उसे अंदर बिठाया, पानी दिया और उसे खाली कमरा दिखाया। ये जगह तुम्हारी है जब तक तुम चाहो और तुम्हारा दिल कहे। वो औरत थोड़ा सा रोई, फिर खामोश हो गई। मुझे उसकी आंखों में वही खालीपन नजर आया जो कभी मेरी आंखों में था। बेटी मेरे पास आई, मेरे गले में बाहें डाली। अम्मी आप सबकी अम्मी बन गई हैं। नहीं, मैं सिर्फ वो बन गई हूँ जो किसी की चुप सुन सकती है। एक सुबह इमाम साहब मदरसे आए। उनके हाथ में एक पुराना रजिस्टर था। ये मस्जिद की मुतवल्लियों का रिकॉर्ड है। हमें एक नई जगह की जरूरत है जहाँ बच्चों को दीनी तालीम दी जा सके। हम चाहते हैं आपका मदरसा मस्जिद से मुंसलिक हो जाए। मैंने हैरत से उनकी तरफ देखा। ये इज्जत आप मुझे दे रहे हैं, ये इज्जत आपने कमाई है आलिया बेटी। हमने देखा है कि अल्लाह के दीन के लिए जिसने कुर्बानी दी हो, अल्लाह उसे तन्हा नहीं छोड़ता। मैंने खामोशी से रजिस्टर लिया, दस्तखत किए और दिल में बस यही सोचा कि शायद उमैर कहीं आसमान में बैठा मुस्कुरा रहा हो। उसी शाम मस्जिद के दरवाजे पर कामरान बैठा था, वही व्हील चेयर, वही खाली नजरें। एक छोटा बच्चा उसके करीब आया, कुछ देर उसे देखता रहा, फिर अपनी माँ का हाथ पकड़कर बोला, अम्मी ये वही हैं जिनके बारे में सब कहते हैं ना कि इनकी आंखें बुरी थी। माँ ने बेटे को खींचा और कहा, ऐसा मत कहा करो बेटे, लेकिन हाँ, आंखों से नीयत का अंदाजा हो जाता है। कामरान ने नजरें झुका ली और आंखों से दो मोटे आंसू निकलकर चेहरे पर बह गए। मैंने मदरसे की छत पर खड़े होकर वो मंजर देखा। मेरी बेटी मेरे साथ खड़ी थी। उसने मेरा हाथ पकड़ा और बोली, अम्मी अल्लाह सब देखता है ना? मैंने सर हिलाया, हाँ बेटा, मेरा अल्लाह खामोश रहता है मगर अंधेरे में दिया वो ही जलाता है।